अस्सलाम वालेकुम। आज बड़े आंखें बनी हुई माशाल्लाह। ये पिशावर से लेके आए थे जी हुजूर। चप्पल हैं जी छोटे होते? जी सन 82 की बात है। फिर आज क्या करना है? आज वो कल वाला जो मजमून था उसी तसलसल में मौलवी यूसुफ लुधियानी के जवाब में जो वो कहते थे कि रायत दी है हमने, इसमें ये फतवा अलहदा कर लिया। ये है जी हुजूर। रियायत के बाद फिर कुछ तशरीह भी फरमा रहे हैं। कहते हैं कि हुकूमत ने इन पर कोई पाबंदी नहीं लगाई। ये दुनिया में शोर मचाते हैं कि पाकिस्तान हम पर जुल्म कर रहे हैं, हम भी शोर मचा रहे हैं बेवजह, लेकिन कोई पाबंदी नहीं लगाई। इनको सिर्फ ये कहा कि तुम मोहम्मद रसूलुल्लाह के दीन को कुफर और अपने दीन को इस्लाम न कहो। इतनी सी बात कही है, इसमें शोर मचाने की क्या बात है। वाक़या यह है कि हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन को हम अपना दीन कहते हैं और यही झगड़ा है। अगर हम अपना कोई और दीन बनाते और उसे इस्लाम कहते तो फिर मौलवी साहब की बात में कुछ वजन होता। ये खुद जानते हैं मकर कर रहे हैं महज। जब हम कहते हैं हमारा दीन वो दीन है जो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीन है और ये इस्लाम है, तो कहते हैं इनकी सजा ये है कि इनको 3 साल के लिए कम से कम कैद में डाल दो और जिस हद तक चाहे जुर्माना कर दो, कोई कैद नहीं। किस चीज की सजा है? अहमदियत को अलग दीन कहने की नहीं, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन को सच्चा दीन कहने की सजा है। कैसा बड़ा मकर है ये हमारे साथ कि उस दीन को जो हम सच्चा दीन कहें तो उसकी सजा रखी है और कहते हैं तुम उसको सच्चा दीन नहीं कहते बल्कि अपने दीन को इस्लाम कहते हो। हम तो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन के सिवा किसी को इस्लाम कहते ही नहीं, ना समझते हैं। ये जो लोगों के साथ झगड़ा चल रहा है, ऐसे मक्कार लोग हैं कि देखें कि किस तरह बातें बनाते हैं उटपटांग। कोई इनमें हकीकत नहीं, कोई सच्चाई का एक अदना भी शायबा नहीं। इतनी सी बात कह के समझते हैं सारी दुनिया को पागल बना देंगे। बाहर की दुनिया बस मौलवी साहब के ऐलान के इंतजार में थी कि हम झूठा प्रोपेगेंडा कर रहे हैं। हमने तो सिर्फ इतना कहा है कि तुम हमारे दीन को कुफर ना कहा करो, अपने दीन को इस्लाम ना कहा करो। और ये जो कुछ हो रहा है, ये क्या हो रहा है? नमाज पढ़ने या अजान देने के जुर्म में, कौन सी अजान देने के जुर्म में? वो अजान जो मोहम्मद रसूलुल्लाह ने सिखाई थी। कौन सी नमाज पढ़ने के जुर्म में? जो नमाज हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पढ़ी और पढ़ाई और सिखाई। 298 आदमी कैद किए गए और तरह तरह की सजाएं दिए गए। तकसीम लिटरेचर के जुर्म में 445 कि तुम जिस बात को सच्चा समझते हो उसको लोगों को बताते हो। मुबाहला पम्फलेट, जिसका मतलब ये था कि हम आपस में झगड़ चुके, जो कुछ होना था हो चुका, अब खुदा की अदालत में इस मुकदमे को ले चलते हैं। इस जुर्म में 215 अहमदियों को ज़द-ओ-वक़ूफ़ किया गया, सजाएं दी गई, कैद में डाला गया और बाज़ों पर अभी तक ये मुकदमे लटके हुए हैं। मुसलमान जाहिर करने के जुर्म में 474। कौन सा मुसलमान जाहिर करने के जुर्म में? मिर्जाई मुसलमान जिसको ये कहते हैं, वो मुसलमान जिसको ये मानते हैं, जानते हैं कि इस्लाम है, अगर वो जाहिर न करते तो कोई जुर्म ही नहीं था। इतना बड़ा बुहतान कि तुम मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन को नौजुबिल्लाह बेदीनी कह रहे हो। उलट किस्सा है, तुम कह रहे हो बेदीनी इसको। अगर बेदीनी ना कहते तो सुनाई क्यों देते? कलमा तैयबा जुर्म है। कौन सा? मोहम्मद रसूलुल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह अहमदी कहे तो जुर्म है। और ये बातें क्या बना रहे हैं देखें कि तुम अपने दीन को, दीन और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन को कुफर कह रहे हो। बिल्कुल झूठ, फसाद, धोखाबाजी।
یہ کہہ رہے ہیں محمد رسول اللہ کے دین کو کفر، کیونکہ اگر یہ کفر نہیں تھا تو سزا کس بات کی دے رہے ہو؟ کفر سمجھا ہے تو سزا دی ہے۔ مساجد کے اوپر کلمہ طیبہ لکھنے کے جرم میں 489 اور توہین رسالت۔ اب توہین رسالت سے مراد پتہ کیا ہے؟ کہ احمدی کو ہم نے سنا وہ کہہ رہا تھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، کتنی بڑی توہین ہوئی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، اور بدبخت خود کہتے ہیں کہ تکذیب کرو تو تمہاری کوئی سزا نہیں۔ اتنا جھوٹ، اس قدر حیرت انگیز فساد ہے، اور اپنی طرف سے عوام الناس کے سامنے کہتے ہیں سادہ سے بنتے ہیں، غیر دنیا کے سامنے۔ ہم نے تو بس اتنی سی بات کہی ہے کہ اپنے دین کو اسلام نہ کہا کرو، ہمارے دین کو کفر نہ کہا کرو۔ تم اس دین کو کفر کہہ رہے ہو جو محمد رسول اللہ علیہ وسلم کا دین تھا، اس کو اختیار کرتے ہیں تو تمہیں تکلیف ہوتی ہے۔ 3634 مقدمات احمدیوں پر درج ہیں، اور یہ گنتی پوری نہیں، کیونکہ ایک مقدمے میں سارے ربوہ کی آبادی پوری کی پوری ملوث ہے، اور وہ مقدمہ لٹکا ہوا ہے۔ 30,000 احمدیوں کو ایک ہی مقدمے میں ملوث کر لیا گیا ہے، تو یہ گنتی جس نے بھی لکھی ہے درست نہیں۔ 26 تم نے احمدی شہید کر دیے، قاتلانہ حملے 53 کیے اور بھی ہو رہے ہیں۔ 133 مساجد مسمار کر دیں یا چھین کر سب کچھ لوٹ کر لے گئے، ویران کر گئے۔ اس میں سے 10 مساجد شہید کر دی گئیں اور باقی ویران کی گئیں، اور 24 مساجد کو آگ لگا دی گئی، توڑ پھوڑ کی گئی۔ یہ اسلام ہے۔ اس اسلام کو کون اسلام کہتے ہیں؟ ہم جو کہتے ہیں کفر، وہ یہ کفر ہے، اور اس کو محمد رسول اللہ بھی کفر فرمایا کرتے تھے۔ وہ لوگ جو مساجد کو برباد کرتے تھے، قرآن کریم کیا کہتا ہے؟ وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ مَنَعَ مَسَاجِدَ اللَّهِ أَنْ يُذْكَرَ فِيهَا اسْمُهُ وَسَعَىٰ فِي خَرَابِهَا۔ اس سے زیادہ ظالم اور ہو کون سکتا ہے جو مساجد کو ویران کرنے کی صحیح کرے اور وہاں خدا کی عبادت سے روک دے۔ یہ لوگ ہیں، اس کو ہم کفر کہتے ہیں۔ اس لیے دھوکہ دے رہے ہیں دنیا کو بھی اور عوام الناس کو بھی۔ قبریں اکھیڑ دیں، قبروں سے مردے نکال کے باہر پھینک دیے، اس کو اسلام کہتے ہیں۔ یہ کون سا اسلام ہے؟ کس نے سکھایا تمہیں یہ اسلام؟ بس ہم جو کہتے ہیں کفر، وہ ان باتوں کو کفر کہتے ہیں جو باتیں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کافروں نے اختیار کی تھی، اور ان باتوں سے چمٹے ہیں جو حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ نے اختیار کی اور ان سے چمٹے رہے، اور انہی کے جرم میں آپ کو سزائیں دی گئیں۔ اس لیے بات تو صاف اور واضح اور کھلی کھلی ہے، اور یہ ان کا وہم ہے کہ دنیا کو دھوکے دے دیں گے۔ باہر کی دنیا تو کم سے کم اتنی پاگل نہیں ہے کہ ان باتوں کو سن کر ہاں مولوی نے فرما دیا کوئی فرق نہیں ہے، اس لیے واقعتاً کوئی فرق نہیں ہوگا۔ ایک موقع پر زیاد صاحب کے زمانے میں انہوں نے بھی ایسے بیان دیا تھا۔ سویڈن کے کوئی نمائندے وہاں پہنچے ہوئے تھے، ان کو کہا کہ ہم احمدیوں سے اس سے بہتر سلوک کرتے ہیں جو ہم اپنے آپ سے کرتے ہیں۔ تو میں نے ان سے کہا، جلسے کی تقریر میں ان کو مخاطب کر کے کہا کہ چلیں پھر بدلا لیتے ہیں، آپ وہ سختیاں جو اپنے اوپر روا رکھ رہے ہیں وہ ہمیں دے دیں، اور جو ہم سے حسن سلوک کر رہے ہیں وہ آپ لے لیں۔ آپ کلمہ پڑھنے کے جرم میں قیدوں میں جائیں، آپ کو گلیوں میں گھسیٹا جائے، آپ کی مساجد برباد کی جائیں، تو یہ جو اس کو آپ نرم کہہ رہے ہیں، نرم سلوک، یہ پھر اپنے لیے رکھ لیں، ہمیں اپنی سختیاں دے دیں، مگر خدا نہ کرے وہ سختیاں ہمارے نصیبے میں آئیں، کیونکہ وہ سختیاں دلوں کی بدبختیاں ہیں، وہ خدا اور خدا کے رسول سے ٹکر لینے والی بات ہے۔ وہ وقت کے امام کے اناد میں سب حدیں گزر جانے کا مسئلہ ہے۔ اس لیے وہ تو ایک ضمنی بات تھی، حقیقت یہ ہے کہ یہ تلخیاں بھی ہمارے لیے اچھی ہیں، اللہ کی رحمت ہے، کیونکہ اس راہ پر تلخیاں اٹھا رہے ہیں جس راہ پر حضرت اقدس محمد مصطفیٰ